बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं? खैरियत से हैं? उम्मीद है आप खुश व खुर्म होंगे और अपने अहल खाना के साथ अपनी ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ इंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह करीम से दुआ भी है कि अल्लाह करीम आपको और आपके साथ जुड़े जितने भी लोग हैं, वाबस्ता जितने भी लोग हैं, उनके लिए अपनी आसानियाँ, अपना करम व फजल फरमाए। नाज़रीन, आज हम एक बड़े मुश्किल वक्त से गुज़र रहे हैं, जहाँ भूख है, नंग है, अफलास है, अफरा तफरी है, परेशानी है, बेरोज़गारी है, ये तमाम मसाइल मौजूद हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ज़हनी तौर पे लोग परेशान हैं। ये कोई नई बात नहीं है, इंसानी ज़िंदगी है और ये मसाइल का नाम है। अगर चूँकि हम सदी के आगाज़ में हैं, 21वीं सदी चल रही है और मतलब शुरू है। मैं अगर आपको 20वीं सदी की बात बताऊं तो 20वीं सदी का आगाज़ भी तकरीबन ऐसा ही था। हमें तो जंगों का सामना नहीं करना पड़ा, उनको जंगों का भी सामना करना पड़ा। 1930s में एक पूरी दुनिया पे बहरानी कैफियत छाई और उस बहरानी कैफियत का नाम द ग्रेट डिप्रेशन रखा गया। उस ग्रेट डिप्रेशन से भी लोग निकले और आज आप देख लें, मैं और आप मौजूद हैं। वक्त ये भी गुजर जाएगा, लेकिन उस ग्रेट डिप्रेशन में जितना बड़ा परेशानी का सामना होता है, लोग उतने ही अच्छे फैसले करने में भी कामयाब होते हैं। और जो लोग अच्छे फैसले करने में कामयाब होते हैं, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, उनको ही दुनिया याद रखती है, वही दुनिया पे राज करते हैं और अपनी ज़िंदगी में भी वही राज करते हैं। मैं इसी तरह के एक ऐसे शख्स की कहानी आपके सामने बयान करना चाहता हूँ, जो आज भी हमारे लिए एक बड़ी मिसाल है। और आज जिस भूख, नंग, अफलास, परेशानी, बेरोज़गारी, जिस चीज़ का भी हमें सामना है, इस फार्मूले पे अगर हम अमल कर लें तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, हम इन तमाम किस्म की परेशानियों से निकल सकते हैं। ये हुकूमत के लिए भी एक तजवीज़ है, अगर वहाँ तक ये बात पहुँच सके तो ऐसा मुमकिन है। हुकूमत अपनी तरफ से इक़दाम कर भी रही है, लेकिन इसको भी अगर ऐड कर लिया जाए, उसी प्रोजेक्ट का हिस्सा बना लिया जाए, तो ये कारआमद साबित हो सकता है लोगों की ज़िंदगी बदलने में। अपनी वीडियो की जानब बढ़ने से पहले मैं आपसे एक दरख्वास्त करना पसंद करूँगा कि आपने अगर अभी तक यासिन शाकिर फाउंडेशन को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बनाया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें, ताकि ये आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाए, मेरी आने वाली हर वीडियो बर वक्त आपको मिल सके। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना भी ना भूलिएगा। तो नाज़रीन, वीडियो की जानब बढ़ते हैं। ये 1930s की बात है, मतलब उस ग्रेट डिप्रेशन की बात है कि अमेरिकन स्टेट पेंसिल्वेनिया, अमेरिका की एक रियासत है पेंसिल्वेनिया, वहाँ पे भी यही कैफियत थी। वहाँ पे एक शख्स था, मिल्टन हर्शे। मिल्टन हर्शे साहिब हैसियत था, उसके पास इस्तात थी। उसने देखा कि इर्द गिर्द लोगों के पास न खाने के लिए कुछ है, न पहनने के लिए कुछ है, रोज़गार नहीं है, लोग परेशान हैं, यानी कि भूख, नंग, अफलास, बेरोज़गारी, तमाम चीज़ें मौजूद हैं। अब उसके पास दो ऑप्शन थे। वो दो ऑप्शन क्या थे? पहला ये कि उन लोगों की मदद करता, उनको खैरात देता, उनको खाने पीने के लिए देता, पहनने के लिए देता। ये भी इसके पास ऑप्शन थी, क्योंकि इसके पास इस्तात थी। नंबर दो, इसके पास ये ऑप्शन थी कि लोगों को रोज़गार दिया जाता, उनको साहिब इख्तियार बनाया जाता, मतलब कि उनको अपनी ज़ात के ऊपर पलने के काबिल बनाया जाता। मतलब आप यूँ समझ लें कि अपने ज़राए के ऊपर ज़िंदगी गुजारने वाला बनाना, यानी कि इंडिपेंडेंट, खुद इन्हिसारी। दुनिया में जो सबसे बेहतरीन खैरात है, ये भी खैरात है कि आप किसी ज़रूरतमंद की काम आते हैं, उसकी मदद करते हैं, लेकिन सबसे बेहतरीन खैरात ये है किसी की मोहताजी दूर कर देना, उसे इस काबिल कर देना कि वो उसके बाद, आपकी मदद के बाद, उसे किसी दूसरे की मदद न पड़े। उसने काम क्या किया, आप हैरान होंगे, विजन को सलाम करते हैं उस शख्स की, कि उस शख्स ने अपने उस पेंसिल्वेनियन स्टेट में जो उसका टाउन था, उस टाउन में उसने एक द ग्रेट बिल्डिंग कैंपेन के नाम से उसने एक कैंपेन स्टार्ट की। उसमें उसने क्या किया, एक बड़ा सारा स्कूल बनवाया, शुरू किया।
اب اس اسکول کے شروع ہونے سے اس نے ایک ایسٹیمیٹ کیا تھا کہ تقریباً 600 سے زائد لوگ جو ہیں وہ اس تعمیراتی شعبے کے ساتھ منسلک ہیں. کم از کم ایک پورشن تو کم ہوتا. اس نے ان 600 لوگوں کو انوائٹ کیا اور اس کام پہ لگا دیا. اب اس سے کیا فرق پڑا کہ وہ جو 600 بے روزگار تھے وہ کام پہ لگ گئے. آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اس نے ان لوگوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھایا ہوگا, ان کو کم اجرت دی ہوگی. ہرگز نہیں, اس نے ایسا بھی نہیں کیا. جو عام روٹین میں اجرت تھی اس نے ان مزدوروں کو وہی اجرت دی. ان کی مجبوری سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا. ان کو کام دیا, انہوں نے کام کیا, ان کا پیٹ بھرنے لگا, ان کا چولہا چلنے لگا. اور مزے کی بات آپ کو بتاتا ہوں, اس کے پاس ایک ایسی مشین تھی جو کنسٹرکشن میں کام آتی ہے اور وہ 40 بندوں کے برابر کام کرتی تھی. مطلب 40 بندے, اگر وہ مشین نہ ہو تو 40 بندے لگانے پڑتے. اس بندے نے اس مشین کو ہٹوایا اور اس کی جگہ پہ 40 بندوں کو کام پہ لگایا, کیونکہ وہ میکسیمم ہیومن ریسورس کو استعمال کرنا چاہتا تھا. پھر اس نے ساتھ ایک پارک بنوایا, پھر اس نے ایک کالونی بنائی, ہاؤسنگ اسکیم. اب اس سے کیا ہوا کہ لوگوں کو روزگار ملتا گیا اور اس ٹاؤن کے لوگ خوشحال ہوتے گئے. ان کو کسی سے بھیک بھی نہ مانگنا پڑی, کسی سے خیرات بھی نہ مانگنا پڑی, کیونکہ وہ لوگ انڈیپینڈنٹ ہو گئے. وہ اپنا کام کرتے تھے, اپنا پیٹ بھرتے تھے. ناظرین, اس سے 3 چیزیں ہمیں سیکھنے کو ملی. ان لوگوں کو 3 فائدے ہوئے. پہلا, ان کی عزت نفس مجروح نہیں ہوئی. دوسرا, وہ بیکار نہیں ہوئے, کیونکہ بیکاری ایک بہت بڑا عذاب ہے. تیسرا, ان کے گھر کا چولہا چلنے لگا. اور چوتھا فائدہ جو اس شخص کو ہوا وہ یہ ہوا کہ اس کی بلڈنگز بن گئی, اس کی امپائر بھی کھڑی ہو گئی. آپ جب دوسروں کو فائدہ دیتے ہیں تو بدلے میں آپ کا فائدہ خود بخود ہو جاتا ہے. آج ہمارے پاس بھی یہ آپشن ہے. پہلی یہ آپشن ہے جو ہم لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں, ہم لوگوں کو راشن پہنچا رہے ہیں, ہم لوگوں کو یہ ساری چیزیں, لیکن اس کے بدلے میں ایک اور کام بھی کیا جا سکتا ہے. یہ کبھی بھی لوگوں کو سیٹسفائی نہیں کر سکتا, اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں زیادہ دیر تک حکومت بھی لوگوں کو یہ چیزیں نہیں دے پائے گی. کب تک آپ چلائیں گے؟ آپ کو لوگوں کو انڈیپینڈنٹ کرنے کی ضرورت ہے, لوگوں کو امپلائمنٹ دینے کی ضرورت ہے, چاہے وہ چھوٹی سے چھوٹی امپلائمنٹ ہی کیوں نہ ہو, تاکہ ان کے مسائل, ان کا بوجھ کم ہو سکے. اور دوسرا, وہ بے روزگاری, وہ بیکاری ختم ہو سکے جس کی وجہ سے آج سب لوگ پریشان ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ یہ ملٹن ہیرش فارمولا بے روزگاری, بیکاری اور اس پریشانی کو حل کرنے میں ضرور ہمیں مدد دے سکتا ہے. اور یہ ایک انقلابی قدم ہے. اس کے لیے نہ صرف حکومت بلکہ معاشرے کے جتنے بھی صاحب حیثیت لوگ ہیں ان کو چاہیے آگے آنا. فائدہ ان کا بھی ہے. دیکھیں, یہ ٹو وے ٹریفک ہے, لوگوں کو روزگار مل جائے گا اور ان کا کام ہو جائے گا, اور اس طرح معاشرے میں ایک بیلنس بھی رہے گا, عوام افراتفری کا شکار بھی نہیں ہوگی. امید ہے کہ آپ اس میسج کو خود بھی پسند کریں گے, دوسروں تک بھی پہنچائیں گے, اور اس میسج کو ہر طرف پھیلانے میں میرے مددگار بھی ثابت ہوں گے. یہ آپ کا اپنا چینل ہے, اسے اپنے چینل کو, اس اپنے چینل کی آواز, یہ آواز صرف میری آواز نہیں ہے, سب کی آواز ہے, اور یہ سب تک پہنچنی چاہیے. والسلام.